ताबूत सकीना दरअसल शमशान की लकड़ी का बना एक बाबरकत संदूक था जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था। ये पूरी जिंदगी हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास ही रहा, फिर बतौर मिरास आपकी औलादों को मिलता रहा, यहाँ तक कि ये हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के पास आया, उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया, जिसमें वो अपना खास सामान और तौरात शरीफ के कुछ नुस्खे रखा करते थे। ये बड़ा ही मुकद्दस और बाबरकत संदूक था। बनी इसराइल दुश्मनों से जंग करते और इनको शिकस्त का डर होता तो वो इस संदूक को आगे रखते, और इस वक्त इस संदूक से ऐसी रहमतों और बरकतों का ज़हूर होता कि इसराइलियों के दिलों को चैन और आराम सुकून हासिल हो जाता था। लेकिन जब बनी इसराइल तरह तरह के गुनाहों में मुलव्विस हो गए और इन लोगों में सरकशी और जुल्म जबर आम हो गया, तो इनकी बदअमालियों की वजह से कौम अमालका ने बनी इसराइल पर हमला कर दिया। उन्होंने इनका कत्ले आम किया और इनकी बस्तियों को निस्त नाबूद कर डाला। अमालका के लोग संदूक को भी उठा ले गए और इसे निजासतों के कुएं में फेंक दिया। लेकिन इस बेअदबी की वजह से कौम अमालका तरह तरह की बीमारियों और मुसीबतों में गिरफ्तार हो गए। जब इन्हें इस बात का एहसास हुआ कि ताबूत सकीना को कूड़े में फेंकने की वजह से ही इन पर अजाब आया है, तो इनकी आंखें खुल गईं। लिहाजा उन्होंने ताबूत को तलाश किया और इसे बैलगाड़ी पर रखकर इसे बनी इसराइल की तरफ हाँक दिया। इस वक्त अल्लाह ताला ने 4 फरिश्तों को भेजा जिन्होंने ये मुबारक संदूक उठाकर बनी इसराइल के नबी शमूएल अलैहिस्सलाम के पास लाए। ताबूत वापस आते ही बनी इसराइल पर दोबारा नेमतें नाजिल होने लगीं और वो फिर से ताकतवर बन गए। जब दाऊद अलैहिस्सलाम की बादशाहत आई तो उन्होंने यरूशलेम में एक खेमा लगाया और यहाँ खुदा का एक घर बनाया। ये इबादत खाना ऐन इसी मुकाम पर था जहाँ आज मस्जिदुल अक्सा है। ये आलीशान घर दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में मुकम्मल हुआ, जिसे हेकल सुलेमानी कहते हैं। इस घर की तामीर के बाद ताबूत सकीना को यहाँ पूरे एहतराम के साथ रख दिया गया। इस ताबूत को हेकल के अंदर एक अलहदा कमरे में रखा गया था जिसे यहूदी पॉली ऑफ हॉलिस कहते हैं। ताबूत सकीना के अंदर मूसा अलैहिस्सलाम का असा, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता, सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, मनो सलवा और बहुत सारे अंबिया कराम के तबरुकात मौजूद थे। एक लंबा वक्त गुजरने के बाद जब यहूदियों के अंदर दोबारा शिर्को बिदअत और जुल्म आम हो गया तो उन्होंने अल्लाह के सच्चे पैगंबरों का कत्ले आम करना शुरू कर दिया। तो बतौर अजाब साल 586 कबल मसीह में बाबुल के बादशाह बख्त नसर ने यरूशलेम पर एक तबाहकुन हमला किया। इसने इसराइलियों के दोनों रियासतों को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया और इनके हेकल में आग लगा दी गई। इस जंगो जदल के बीच ताबूत सकीना कहीं गायब हो गया और आज तक इसका कोई सुराग नहीं मिल सका। यहूदी आर्कियोलॉजिस्ट रिसर्च के बहाने दुनिया भर में आज इस ताबूत की तलाश कर रहे हैं। दरअसल ताबूत सकीना यहूदियत, ईसाईयत और इस्लाम तीनों कौम के मानने वालों के लिए बराबर अहमियत रखता है और तीनों इब्राहिमी मज़ाहिब का ये अकीदा है कि जिसके पास ये ताबूत होगा वो कौम दुनिया पर हुकूमत करेगी। इसलिए तारीख में हर कौम और हुक्मरानों ने इस ताबूत को तलाश करने की बहुत कोशिश की। बनी इसराइल और हेकल की तबाही का वाकया सिर्फ तौरात और इंजील की कहानियां नहीं है, बल्कि आज इस जंग की आर्कियोलॉजिस्ट एविडेंस भी मिलते हैं। ज्यादातर हिस्टोरियन ये मानते हैं कि जब बाबुली फौज यरूशलेम पर यहूदियों के हेकल को तोड़ रही थी तब आर्क ऑफ कॉमेंट को छुपाने के लिए यहूदियों के पास ज्यादा वक्त नहीं था। उन्होंने ताबूत को हेकल से निकाला और ढोना शुरू कर दिया, लेकिन वो इससे ज्यादा दूर नहीं चल सकते थे और यरूशलेम के बाहर ही इसके पास ही इन्होंने उस ताबूत को कहीं रख दिया। साल 2007 में आर्कियोलॉजिस्ट रोनी रीच की एक टीम ने यरूशलेम में खुफिया सुरंग की खोज की जो टेंपल माउंट से होते हुए शहर से बाहर जाती है। सुरंग की दीवारें तकरीबन 10 फीट ऊंची थीं। ये सुरंग शहर के दीवारों के नीचे से कबरून घाटी तक जाती है। ये खुफिया सुरंग ताबूत की कहानी और बाइबल के वाकयात को जोड़ने का काम करती है।
یہودیوں کی ایک تاریخی کتاب کوپیس بتاتی ہے کہ نبی یرمیہ علیہ السلام نے تابوت اور ہیکل کے خزانوں کو لے کر یروشلم شہر سے باہر چلے گئے تھے، لیکن اگر وہی یرمیہ نبی اور ان کے ساتھیوں نے تابوت کو اس سرنگ کے ذریعے یروشلم سے نکالا تھا تو وہاں سے یہ تابوت آخر کہاں لے گئے؟ تابوت کی کھوج کرنے والے ایکسپرٹ جم بیرفیلڈ کے مطابق اس کا صرف ایک ہی ممکن جواب ہے کہ قبرون گھاٹی مشرق کی طرف جاتی ہے اور پھر اس کی شاخیں قمران نبی میں گرتی ہیں۔ قمران اس لیے مشہور ہے وہیں موجود کسی غار میں ڈیڈ سی اسکرال یعنی دی بک آف اینوک کے اصل نسخے بھی ملے تھے، جن کا ماننا ہے کہ انہی گھاٹیوں کے کسی غار میں تابوت سکینہ محفوظ ہے۔ تابوت سکینہ کا ایک تاریخی سراغ حبشہ یعنی ایتھوپیا سے بھی ملتا ہے۔ مورخین نے لکھا ہے کہ زمانہ قدیم میں منالی حبشی نامی بادشاہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی تعلیم کو قبول کیا تھا اور اسی بادشاہ نے بخت نصر کے یروشلم پر حملے کے وقت تابوت سکینہ کو بچا کر ایتھوپیا لے جانے میں کامیابی حاصل کی تھی۔ ایتھوپیا آتے وقت اسی تابوت سکینہ جیسی ایک نقلی صندوق کو یروشلم میں ہی چھوڑ دیا تھا، جسے ریپلیکا کہتے ہیں، اور اصل تابوت کو حبشہ کے ایک گرجا گھر میں حفاظت کے ساتھ رکھ دیا گیا تھا۔ جوز آف تھیوٹوکس کی مشہور کتاب کیبرا ناگسٹ یہ بتاتی ہے کہ حبشی لوگ سال میں 4 موقعوں پر اس صندوق کو باہر نکالتے اور عبادت کیا کرتے تھے۔ آج بھی ایتھوپیا کی آرتھوڈاکس چرچ یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ان کے پاس ہی اصل تابوت سکینہ محفوظ ہے۔ کچھ ایکسپرٹ یہ دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ تابوت سکینہ 15ویں صدی میں مسیحیوں کے خفیہ شیطانی تنظیم نائٹ ٹیمپلز یعنی صلیبیوں کے ہاتھوں میں چلا گیا تھا، اور صلیبی جنگوں میں فتح کے بعد نائٹ ٹیمپلز کے سپاہیوں نے اس تابوت کو یروشلم سے نکال کر فرانس بھجوا دیا، کیونکہ مسیحیوں کا عقیدہ بھی یہی تھا کہ یہ مقدس صندوق کی برکت سے ہی وہ تمام جنگیں اور میدان آسانی سے فتح کر سکتے ہیں۔ آرکیو کامنٹ کی ایک اور ہسٹوریکل ڈاکیومنٹ ایٹومن امپائر کی کیپٹل شہر قسطنطنیہ یعنی آج کی استنبول سے ملتی ہے۔ بعض ترکی مصنف نے یہ بھی کہا ہے کہ جب سال 1493 میں سلطان محمد فاتح نے قسطنطنیہ کو فتح کیا تھا تو انہیں یہ پتہ چلا کہ تابوت سکینہ کو بعض نتینیوں نے آیا صوفیہ چرچ میں چھپا رکھا ہے، لہٰذا سلطان نے اس مقدس صندوق کو آیا صوفیہ کے ہی کسی خفیہ تہخانے میں محفوظ کر دیا۔ اس خفیہ مقام کی جانکاری صرف سلطان اور ان کے قریبی لوگوں اور سفید داڑھی والوں کے پاس تھی، یہاں تک کہ اس تابوت کے متعلق آخری عثمانی خلیفہ سلطان عبد الحمید کو بھی علم تھا۔ اس صندوق کو حاصل کرنے کے لیے یہودیوں کے کئی افراد سلطان عبد الحمید کے پاس پہنچے اور استنبول کے نیچے کھدائی کی، جہاں کھدائی کرنے کے لیے سلطان نے صاف انکار کر دیا۔ سلطان عبد الحمید نے اس تابوت کو دنیا سے چھپائے رکھا اور خلافت عثمانیہ کے خاتمے سے قبل ہی اسے کسی خفیہ مقام پر منتقل کر دیا۔ ترکی ماہرین کا ماننا ہے کہ آج تابوت سکینہ استنبول کے ہی کسی نامعلوم مقام پر محفوظ ہے۔ تابوت سکینہ کے تمام دعوے دار لوکیشن میں ایک نہایت ہی عجیب و غریب لوکیشن بھی شامل ہے، اور یہ مقام قدیم مصر کے فرعون توت عنخ آمن کا مقبرہ ہے، جسے سال 1922 میں ڈسکور کیا گیا تھا۔ 2000 سالوں بعد جب آرکیولوجسٹ کی ایک ٹیم نے اس مقبرے کے دروازے کو کھولا تو اس کے اندر سے بے شمار خزانے اور توت عنخ آمن کی ممی برآمد ہوئی، لیکن اس مقبرے کو کھولنے والے تمام لوگ کچھ مہینوں میں ہی پراسرار موت مرے۔ لوگوں نے توت عنخ آمن کے مقبرے کو منحوس ڈکلیئر کر دیا، جسے کرسو فیرو کہتے ہیں، اور اس مقبرے کے اندر سے ملنے والے قیمتی خزانوں اور زیورات کے ساتھ ایک خوبصورت صندوق بھی ملا تھا جو بالکل تابوت سکینہ ہی جیسا تھا۔ ریسرچ کا ماننا تھا یہی تابوت سکینہ ہے جو جنگوں کے دوران مصر پہنچ گیا تھا اور اس کے اندر کی چیزیں نکال لی گئی تھی۔ سال 1925 میں جب جرمنی میں نازیوں کا عروج ہوا تو ہٹلر پوری دنیا میں آریہ نسل کی حکومت قائم کرنے کے لیے طرح طرح کے منصوبے بنانے لگا، لہٰذا ہٹلر نے بہت سارے افسانوی اور دیو ملائی چیزوں پر ریسرچ کرنے کے لیے مخصوص ٹیم بنائی۔ کہتے ہیں کہ ہنگری کی سربراہی میں ہٹلر نے 2 چیزوں کی کھوج کے لیے سال 1930 میں 2 آپریشن ٹیم کو روانہ کیا تھا، جن کا مقصد لاسٹ آف سٹی اٹلانٹک اور تابوت سکینہ کو تلاش کرنا تھا۔
नाज़ियों की ये खोज कामयाब हुई या नहीं, इसके मुतालिक नाज़ी डॉक्यूमेंट खामोश है। इस्लामी रिवायतों में ताबूत सकीना आखिर ज़मा की निशानियों में से एक निशानी है। रिवायतों के मुताबिक बहरी तिब्रिया से इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के जरिए ताबूत सकीना जाहिर होगा। यहाँ तक कि बैतुल मुकद्दस में हजरत इमाम मेहदी के सामने इस ताबूत को उठाकर रख दिया जाएगा। जब यहूदी इस ताबूत को देखेंगे तो चंद लोगों के सिवा तमाम इस्लाम कबूल कर लेंगे। फिर तालूत की बादशाहत की तरह ये ताबूत भी हजरत इमाम मेहदी की इमामत की गवाही देगा। आज ताबूत सकीना की तलाश में यहूदी फलस्तीन के हर कोने में आर्कियोलॉजिकल रिसर्च के नाम पर खुदाई कर चुके हैं। यहाँ तक कि उन्होंने बैतुल मुकद्दस के नीचे भी लंबी लंबी सुरंग और गार बनाई हुई हैं, क्योंकि यहूदी माहिरीन का मानना है कि ताबूत आज भी दाऊद अलैहिस्सलाम के महल में ही कहीं दफन है, जो हमले के दौरान तबाह हो गया था। लेकिन अब तक ये ताबूत इनके हाथ नहीं लगा। बिलाशुबा दुनिया की हर कौम तारीख में इस ताबूत को तलाश करती रही है। अगर ये ताबूत हकीकतन कभी खोल लिया गया था तो आज दुनिया पर हुकूमत करने वाली कौम इस ताबूत की मालिक है। और अगर ये ताबूत आज भी किसी खुफिया मुकाम पर छुपा है तो यकीनन जिसे भी ये ताबूत मुस्तकबिल में मिलता है वो दुनिया की ताकतवर तरीन कौम होगी।